ये कहानी है 12 अक्टूबर 1972 की, जब दिन के 2 बजे एक फ्लाइट साउथ अमेरिका से चिली के कैपिटल सेंटियागो की तरफ उड़ान भरती है। प्लेन में 45 लोग सवार थे जो यूरुग्वाई की रग्बी टीम के प्लेयर थे, जिनके साथ उनके दोस्त और फैमिली मेंबर्स भी थे जो चिली के कैपिटल सेंटियागो में एक फ्रेंडली मैच खेलने जा रहे थे। इस प्लेन को दुनिया के सबसे बड़े माउंटेन रेंज इंडस से गुजरना था। जब ये प्लेन इंडस के बर्फानी पहाड़ों के पास पहुंचा तो अचानक से मौसम खराब होना शुरू हो गया, जिसके बाद पायलट डिसाइड करते हैं कि वो रास्ते में ही अर्जेंटीना के मेंटोजा सिटी में लैंड करेंगे और जैसे ही मौसम ठीक होगा सफर दोबारा शुरू करेंगे, और यूं वो इमरजेंसी लैंडिंग कर देते हैं। अगले दिन 13 अक्टूबर 1972 को प्लेन दोबारा टेक ऑफ करता है और 1-1.5 घंटे तक सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल रहता है। 3:20 पर पायलट प्लेन को डिसेंड करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो प्लेन पे कंट्रोल खो देते हैं और प्लेन को एक बड़ा झटका लगता है और उसी वक्त सामने गहरे काले बादल आ जाते हैं और पायलट्स को रास्ता दिखना बंद हो जाता है। प्लेन इमरजेंसी सिग्नल शो करना शुरू कर देता है और किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि ये क्या हो रहा है। कुछ देर बाद अचानक बादल छट जाते हैं और पायलट को एहसास होता है कि उनके सामने एक बड़ी पहाड़ी आ चुकी है। पायलट अपना पूरा जोर लगा देता है कि किसी तरह प्लेन को पहाड़ से ऊपर उड़ाया जाए, लेकिन अब वो देर हो चुकी थी और प्लेन इंडस के साउथ ग्लेशियर जो चिली और अर्जेंटीना के दरमियान था वहां क्रैश हो जाता है। प्लेन का पिछला हिस्सा पहाड़ी से टकरा के अलग हो जाता है, जिससे लोग गिरने लगते हैं और अब कुछ देर बाद प्लेन एक और पहाड़ी से टकराता है, जिससे प्लेन का दूसरा विंग भी अलग हो जाता है। अब सिर्फ प्लेन का अगला हिस्सा बचा है जो बर्फ के सरफेस पे जा लगता है और बर्फ पे फिसलना शुरू हो जाता है। कई किलोमीटर तक बर्फ पे फिसलने के बाद आखिरकार प्लेन किसी चीज से टकराता है और रुक जाता है, और इसी दौरान दोनों पायलट भी अपनी जान की बाजी हार जाते हैं। लेकिन हैरानी की बात यह थी कि इतना सब कुछ होने के बाद भी प्लेन में 33 लोग अभी भी जिंदा बच गए थे, जिनमें कुछ मामूली जख्मी थे और कुछ बहुत ज्यादा जख्मी थे। अब जो लोग बच गए थे उन्होंने प्लेन के उसी हिस्से को सर्दी से बचने के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन मसला ये था कि उनके पास कुछ ही दिनों का खाना बचा था और प्लेन के क्रैश होने के बाद यहाँ मदद मिलने की भी कोई उम्मीद नहीं थी, क्योंकि ये प्लेन इंडस के इतने दूर हिस्से में गिरा था कि वहाँ रेस्क्यू टीम्स को उनका पता लगाना लगभग नामुमकिन था। प्लेन क्रैश होने के बाद सबसे पहले जिंदा बच जाने वालों ने अपने जख्म भरे और उसके बाद प्लेन में बचा खाना थोड़ा थोड़ा करके खाया, लेकिन ये खाना बस कुछ ही दिनों का था। उन लोगों ने बर्फ को मेल्ट करके पानी भी बनाया। उनमें से कुछ लोग पुरुमीद थे कि अभी तक प्लेन क्रैश का सबको पता चल चुका होगा और रेस्क्यू टीमें इन्हें बचाने निकल चुकी होंगी, बस किसी तरीके से आज की रात गुजर जाए। लेकिन उन्हें नहीं पता था कि इतने बड़े पहाड़ी रेंज में रेस्क्यू टीमों का उन्हें देख पाना लगभग नामुमकिन था, और ऊपर से प्लेन का रंग भी बर्फ के रंग से मैच करता था। अब इसी रात 6 जख्मी पैसेंजर जिंदगी की बाजी हार जाते हैं और अब पीछे रह जाते हैं 27 लोग। अगले दिन 11 रेस्क्यू एयरक्राफ्ट चिली, अर्जेंटीना और यूरुग्वाई से उन्हें ढूंढने निकलते हैं, लेकिन कई घंटे सर्च करने के बावजूद भी उन्हें कोई सुराग नहीं मिलता। अब सर्वाइवर ये फैसला करते हैं कि उनके साथ मौजूद लड़कियों की लिपस्टिक और नेल पॉलिश से प्लेन के ऊपर SOS लिखा जाए ताकि रेस्क्यू टीमों को उन्हें ढूंढने में आसानी हो। लेकिन फिर उन्हें एहसास होता है कि उनके पास इतनी लिपस्टिक और नेल पॉलिश नहीं है। अब उन्हें एक और आइडिया आता है और वो अपने बैग से बर्फ पे क्रॉस का निशान बना लेते हैं। कुछ देर बाद उन्हें अपने ऊपर से एक हवाई जहाज गुजरते दिखाई देता है, जिसे देख के वो सब लोग खुश हो जाते हैं और अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि किसी तरह वो जहाज उन्हें देख पाए, लेकिन वो जहाज उन्हें नोटिस किए बगैर गुजर जाता है और इसी तरह 2 और जहाज भी उन्हें नोटिस किए बगैर गुजर जाते हैं और उनके हौसले और भी कमजोर हो जाते हैं। अब इसी तरह करते करते 8 दिन गुजर जाते हैं और रेस्क्यू टीम्स को भी उनका कुछ पता नहीं चलता, और अब आखिरकार वो फैसला करते हैं कि सर्च ऑपरेशन बंद कर दिया जाए, क्योंकि 8 दिन गुजरने के बाद शायद ही उनमें से कोई जिंदा बचा हो। और पूरे 142 घंटे उन्हें सर्च करने के बाद अब ऑफिशियली ये सर्च ऑपरेशन बंद कर दिया जाता है। अब प्लेन क्रैश के 11 दिन बाद सर्वाइवर्स को प्लेन में से एक वन वे रेडियो मिलता है। उन सर्वाइवर्स में से एक टेक्नीशियन भी होता है जो उस रेडियो को रिपेयर करता है, जिसके बाद उन्हें पता चलता है कि सर्च ऑपरेशन बंद कर दिया गया है। ये जानने के बाद उनके हौसले और भी पस्त हो जाते हैं और उनमें से कुछ लोग तो रोना स्टार्ट कर देते हैं। अब 12वें दिन सर्वाइवर्स को एक इंतहाई मुश्किल फैसला करना पड़ता है।
اب کیونکہ ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا، اس لیے وہ اپنے مرے ہوئے دوستوں اور رشتہ داروں کا گوشت کھانے کا پلان کرتے ہیں۔ یہ کام آسان نہیں تھا اور ان میں سے کچھ نے اس کی مخالفت بھی کی، لیکن کیونکہ وہاں انڈس میں کوئی جانور نہیں تھا اور نہ کوئی پیڑ پودا، اس لیے اپنی زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے مجبوراً اور بے حد بھوک کی وجہ سے انہیں یہ قدم اٹھانا پڑتا ہے۔ اب کریش کے 16 دن بعد سروائیور کو ایک گرجتی ہوئی آواز سنائی دیتی ہے، اور یہ آواز کسی ریسکیو ٹیم کے ایئر کرافٹ کی نہیں تھی، بلکہ یہ آواز تھی برفانی طوفان کی، جو تیزی سے آ کے پلین سے ٹکراتا ہے اور پلین برف کے نیچے دب جاتا ہے۔ اور اسی دوران 8 مزید سروائیور زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں اور موت کی آغوش میں گہری نیند سو جاتے ہیں، اور اب باقی زندہ بچے ہیں 19 لوگ جو پلین کے اندر پھنسے ہیں اور باہر جانے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن پورا پلین برف کے اندر دھسا ہوا ہے۔ اب 2 دن محنت کرنے کے بعد بالآخر ان میں سے ایک ٹنل بنا ہی لیتا ہے اور باہر جا کے دیکھتا ہے جہاں ابھی بھی طوفانی ہوائیں چل رہی تھیں، جنہیں دیکھ کے وہ واپس جہاز میں آ جاتا ہے۔ اب کریش کے 33 دن بعد سروائیور فیصلہ کرتے ہیں کہ یہاں اب مزید رکنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اب مرے ہوئے دوستوں کا گوشت بھی ختم ہونے والا ہے، اور وہ 3 سروائیورز کو تیار کرتے ہیں جو انڈس کے پہاڑوں کو کراس کر کے اس پار جائیں گے اور مدد لے آئیں گے۔ اب یہ لوگ اندازہ لگا کے نکل پڑتے ہیں اور کافی دور جا کے انہیں اپنے پلین کا پچھلا حصہ ملتا ہے جو کریش کے دوران ٹوٹ گیا تھا۔ پلین کے اس حصے سے بہت سارا کھانا اور ایک 2 وے ریڈیو ملتا ہے، جس کے ذریعے وہ باہر کے لوگوں سے کمیونیکیٹ کر سکتے تھے تاکہ اگلی صبح روشنی میں وہ اس ریڈیو کو آن کرنے کی کوشش کریں۔ اور بدقسمتی سے وہ سروائیور جسے الیکٹرانکس کے بارے میں پتا تھا وہ بھی کریش سائٹ پہ ہی موجود تھا۔ یہ تینوں لوگ اس بیٹری کو کنیکٹ کرنے اور ریڈیو کو چلانے کی بہت کوشش کرتے ہیں، لیکن ناکام ہو جاتے ہیں، اور اب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ انڈس کے پہاڑوں کو کراس کرنے کا سفر دوبارہ شروع کیا جائے۔ 11 دسمبر کریش کے ٹھیک 59 دن بعد ایک اور برف کا طوفان آتا ہے، جن میں ان سروائیور میں سے 3 لوگ اور مارے جاتے ہیں، اور اب باقی رہ گئے تھے 16 لوگ۔ اب کریش کے ٹھیک 60 دن بعد ان 3 سروائیورز نے بغیر کسی ٹریننگ اور بغیر اکوپمنٹ کے انڈس کی بڑی پہاڑی پہ چڑھنا شروع کر دیا۔ انہیں لگ رہا تھا کہ 2-3 دن میں وہ اپنی منزل پہ پہنچ جائیں گے، لیکن اب 4 دن گزر چکے تھے اور وہ ابھی بھی منزل پہ نہیں پہنچ پائے تھے۔ اب انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ ان کا اندازہ کتنا غلط تھا، کیونکہ راستہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اب یہاں ان میں سے ایک ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ وہ واپس لوٹ جائے گا، کیونکہ کھانا کم پڑ رہا تھا، اور وہ ایئر کرافٹ کی سیٹ پہ بیٹھ کے نیچے کی طرف پھسلنا شروع ہو جاتا ہے، اور جس پہاڑ پہ چڑھتے انہیں 4 دن لگے تھے وہاں سے واپس وہ 1 گھنٹے میں نیچے پہنچ جاتا ہے۔ اب صرف 2 لوگ بچے تھے، پراڈو اور ٹونی، جنہیں آگے بڑھنا تھا، اور پہاڑ کی پیک پہ پہنچ کے وہ دیکھتے ہیں کہ آگے ہر طرف پہاڑ ہی پہاڑ ہیں۔ جہاں نظر گمائی ہر طرف برف کی سفید چادر اوڑے پہاڑ ہی پہاڑ تھے۔ تبھی پراڈو کو ان پہاڑوں سے دور ایک جگہ نظر آتی ہے جہاں برف نہیں تھی، اور وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ اسی طرف جائیں گے۔ اور ٹھیک 9 دن بعد 12 دسمبر کو انہیں ایک کاؤ دکھائی دیتی ہے۔ اب وہ بالکل تھک چکے تھے اور ان میں مزید چلنے کی بالکل بھی ہمت نہیں تھی۔ ابھی خوش قسمتی سے ندی کے اس پار انہیں ایک چلی کا فارمر دکھائی دیتا ہے، جسے دیکھ کے وہ زور زور سے چلاتے ہیں تاکہ اسے اپنی بات بتا سکیں، لیکن بیچ میں دریا کے شور کی وجہ سے ان کی آواز اس تک نہیں پہنچ پاتی، اور وہ فارمر انہیں اشارے سے بتاتا ہے کہ وہ کل آئے گا۔ اگلے دن وہ فارمر وہاں آتا ہے اور اپنے ساتھ لایا ایک پین اور کاغذ ایک پتھر کے ساتھ باندھ کے ان کی طرف پھینکتا ہے، جس پر وہ لوگ اپنی A to Z ساری کہانی لکھ کے وہ کاغذ دوبارہ پتھر کے ساتھ باندھ کے اس فارمر کی طرف پھینک دیتے ہیں، جس کے بعد 22 دسمبر 1972 کو فائنلی ان سروائیورز کو ریسکیو کر دیا جاتا ہے۔ جب ریسکیو ٹیم وہاں پہنچی تو صرف 16 لوگ زندہ بچے تھے جنہیں ریسکیو کر دیا جاتا ہے، اور جو مر چکے تھے انہیں وہیں قبر بنا کے دفنا دیا جاتا ہے۔ فلائٹ 571 کا یہ واقعہ آج بھی انسانی سروائیول کی سب سے بڑی کہانیوں میں سے ایک ہے۔